कायदे आज़म कॉलेज की इफ्तिताई तकरीब के दौरान वो इमोशनल हो गए और उस वक्त उनकी आंखों से आंसू भी आ गए थे। सबसे ज़्यादा उनका जो किसी भी तालीमी इदारे में जो वक्त है वो सिंध मदरसतुल इस्लाम स्कूल में गुजरा है। तहरीक आज़ादी के जो नुमाया शख्सियात थी उन्होंने यहाँ से तालीम हासिल की। कायदे आज़म ने इस स्कूल को कॉलेज में एलिवेट किया। उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी का जो तीसरा हिस्सा था वो उन्होंने मुख्तस किया। जो वॉल नज़र आ रही है, अगर ये शख्सियात ना होती तो शायद पाकिस्तान न बनता। आज हम जिस जगह पे मौजूद हैं वो है सिंध मदरसतुल इस्लाम, जहाँ पे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने तकरीबन 5 साल जो है अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। और अब सबसे ज़्यादा जो तालीमी उन्होंने अपना जो करियर है, अपना तालीमी जो ईयर्स हैं वो यहीं पर गुजारे उन्होंने। तो आज हमारे साथ जो है मुस्तफ़ा साहब भी मौजूद हैं, वो हमारा साथ देंगे, बताएंगे ये चीज़ें जो हैं। यहाँ पे एक म्यूज़ियम बनाया गया है छोटा सा, जहाँ पे कायद आज़म से मुतल्लिक जो है चीज़ें रखी गई हैं, तो उनसे जानते हैं उन्हीं की ज़बानी। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से, वेलकम आपका। अच्छा मुस्तफ़ा साहब, मुझे बताइएगा, एक तो कायद आज़म कितने साल यहाँ पे, कहाँ से, कौन से ईयर में यहाँ पे पढ़े और क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आपके म्यूज़ियम में मौजूद है? यहाँ पे कायद आज़म का जो है टोटल तालीमी दौरानिया जो है वो 4.5 साल का जो है। जो सबसे ज़्यादा उनका जो किसी भी तालीमी इदारे में जो उनका जो वक्त है वो सिंध मदरसतुल इस्लाम स्कूल में गुजरा है, यानी इस इदारे में जहाँ पे हमें मौजूद 4.5 साल तक। ठीक है, 4.5 साल तक उन्होंने यहाँ पे तालीम हासिल की, जिसके बाद वो बाकी फ़र्दर तालीम के लिए वो लंदन चले गए और वहाँ पे उन्होंने कानून की जो डिग्री थी या तालीम थी वो वहाँ हासिल की। अच्छा, इस म्यूज़ियम के अंदर आपको जो है कायदे आज़म से वाबस्ता तालीमी रिकॉर्ड मौजूद है। सबसे पहले वो उनका ये वो यहाँ पे इनका हमारे पास रिकॉर्ड है, उन्होंने सबसे पहले यहाँ पे दाखिला लिया, उसके बाद फिर वो छोड़ के चले गए। अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि इसी इंस्टीट्यूट के अंदर 3 दफ़ा उन्होंने एडमिशन लिया। जी, 3 दफ़ा उन्होंने एडमिशन लिया, क्योंकि अक्सर वो ट्रैवल उनके रिलेटिव कच्छ में थे, गुजरात की तरफ ना, तो अक्सर ही यूज़ टू ट्रैवल देयर, तो वहाँ उनका आना जाना रहता था। उस वजह से वो फिर एक दफ़ा यहाँ रीज़न भी लिखा होगा, एक दफ़ा वहाँ पे वो शादी के सिलसिले में गए, फिर दूसरी मरतबा फिर उन्होंने उस तरफ वो ट्रैवल किया, तो इस हिसाब से वो 3 मरतबा आए और गए चले गए। रिबन है ये उनका नाम बता रहा है कि जी यहाँ पे उन्होंने नाम लिख के 3 दफ़ा उनका एडमिशन हुआ है। जी जी, यहाँ पे। अच्छा, वो बताइएगा वो जो 4 बुक्स वगैरह हैं उनका क्या है? ये जो किताबें हैं ये कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अपने इस्तेमाल में लाते थे, ये उनके निसाब का हिस्सा थे, उनके करिकुलम का हिस्सा थे जी। और ये इनमें से कुछ किताबें ऐसी भी हैं जो जैसे ये है इंग्लिश पास्ट एंड प्रेजेंट, या शेक्सपियर जो है इंग्लिश इंडस्ट्री। ये जो किताबें हैं ये उनके अपनी इंग्लिश पे अबूर हासिल करने के लिए उन्होंने अपने मुताले के लिए रखी थी। ये जो हैं लॉर्ड रे और लॉर्ड डफरन और लॉर्ड हैरिस जो हैं, इनके साथ जिन्ना का काफ़ी इंटरेक्शन रहता था। यानी जिन्ना साहब ने जो अपने अंग्रेज़ी ज़बान की जो अबूर हासिल की, तो वो यहाँ पे जो एक टीचर थे, जैसे जो यहाँ पे आपने नाम देखा होगा जैकब जी जी जी, हाँ हाँ, उनके साथ उनका इंटरेक्शन बहुत रहता था और उन्हीं से वो उन्होंने अंग्रेज़ी की तालीम भी हासिल की और अपनी स्किल्स को और ज़्यादा इम्प्रूव किया इंग्लिश ज़बान में। और ये जो जिन्ना के यहाँ पे एक कॉर्नर बना हुआ है, जिन्नाज़ अदर स्कूल, तो इसके बारे में ज़रा। ये चर्च मिशन स्कूल है, तो यहाँ से जाने के बाद SMIU जाने के बाद उन्होंने कुछ अर्सा चर्च मिशन स्कूल में भी तालीम हासिल की है, तो वहाँ से हम रिकॉर्ड लेके आए, यहाँ पे उन्होंने रखा है। अब इसका जो ज़्यादातर जो है वो मतलब कितना वक्त उन्होंने वहाँ तालीम हासिल की या क्या उन्होंने वहाँ पे कहाँ तक पढ़े, तो ये वो चर्च मिशन स्कूल में इनका रिकॉर्ड होगा, वहाँ से मालूम हो सकता है जी। आगे इसके बाद ये इसमें जब इस स्कूल कायम हुआ था, तो उसके बाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फ़ील किया या उनको ज़रूरत महसूस हुई कि इलाके के हिसाब से ज़रूरत महसूस हुई कि यहाँ पे अब एक कॉलेज भी होना चाहिए। तो क्योंकि ये एक बहुत रेप्यूटेबल स्कूल था, इसका एक नाम था और यहाँ से काफ़ी सारे अलमनाई और काफ़ी सारे तहरीक आज़ादी के जो नुमाया शख्सियात थी उन्होंने यहाँ से तालीम हासिल की। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कायद आज़म ने इस स्कूल को कॉलेज में एलिवेट किया। तो ये जो तस्वीर आपको नज़र आ रही है ये जुलाई 1943 की, जब उन्होंने इस स्कूल को अपने दस्ते मुबारक से कॉलेज का दर्जा दिलाया और उसकी इफ्तिताही तकरीब की ये तस्वीर है। और उस वक़्त उन्होंने जब वो यहाँ पे स्पीच कर रहे थे, तो ये डेली मॉर्निंग न्यूज़ की जो हेडलाइन है
یہ آپ پڑھیں گے تو اس میں قائد اعظم کی اسپیچ کو کور کیا گیا تھا، جس میں جب قائد اعظم اپنے افتتاحی کالج کے افتتاحی تقریب کے دوران اتنے ایموشنل ہو گئے. ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ جب ہاں جو آپ کا پہلا درس کا ہو وہ میرے خیال میں بہت قریب ہوتا ہے آپ کی ذاتی زندگی سے. اور اس میں انہوں نے یہ تذکرہ کیا کہ میں اس گراؤنڈ پہ یہاں پہ کھیلا کرتا تھا، اور اسی اسکول میں جب یہاں پہ اپنے دوستوں کے ساتھ یا اپنے اس ماضی کو یاد کیا تو وہ ایموشنل ہو گئے، اور اس وقت ان کی آنکھوں سے آنسو بھی آ گئے تھے. مصطفیٰ صاحب مجھے یہ بھی بتائے گا، یہ سننے میں آیا ہے، آپ ذرا اس کی تصدیق کیجیے گا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی جائیداد میں سے ایک حصہ بھی اس انسٹیٹیوٹ کے نام کیا، کیا واقعی میں سچائی ہے اس بات میں؟ جی، میں اس طرف آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ آگاہ کر رہا تھا. اچھا، قائد اعظم کا یہ ایک بہت بڑا میں کہتا ہوں کہ ایک ان کا وین ہے یا ان کا ایک بڑا پن ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس زمانے میں انہوں نے اس ادارے کی اس ادارے کی ایک روایت رہی ہے، اس ادارے کو قائم کرنے میں بھی جو اس وقت حسن علی آفندی نے جب ایک علم بلند کیا کہ مجھے ایک ایسا تعلیمی ادارہ قائم کرنا ہے یہاں کے مسلمانوں کے لیے، اور اس کے بعد انہوں نے جب ایک مہم اسٹارٹ کی تو اس میں کئی سندھ کے نامی گرامی لوگ جو تھے یا جو اس وقت صاحب حیثیت تھے، انہوں نے اس میں ڈونیٹ کیا اور اس ادارے کو اس وقت مطلب آگے بڑھایا اور اس کی بنیاد رکھی. اچھا، اس کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اس ادارے میں جب انہوں نے اپنی جب وہ افتتاح کرنے آئے یا اس وقت انہوں نے محسوس کیا تو انہوں نے اپنی پوری پراپرٹی کا جو تیسرا حصہ تھا وہ انہوں نے تعلیمی اداروں میں ڈیوائیڈ کیا، یعنی تعلیمی اداروں کو ڈونیٹ کیا، جس میں سندھ مدرسہ اور اسلامیہ کالج اور انجمن اسلام علی گڑھ یونیورسٹی علی گڑھ یونیورسٹی. جی جی، مطلب ایک دو کے نام بتا دیں کہ میں یوں آپ کو یہ بتا دوں کہ کیونکہ یہ آزادی کا مہینہ ہے اور اس منتھ میں ہم نے آزادی حاصل کی تھی، تو یوں کہیں کہ اگر یہ 14 اگست کے دن جو ہمیں آزادی ملی، وہ اگر یہ جو آپ کے جو وال نظر آ رہی ہے، اگر یہ شخصیات نہ ہوتی تو شاید پاکستان نہ بنتا، کیونکہ ان لوگوں نے تحریک آزادی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. اور سندھ مدرسہ کو اگر ہم یوں کہیں کہ سندھ مدرسہ ہی اگر پاکستان بنانے کی جو بنیاد ہے وہ سندھ مدرسہ نے ڈالی ہے، تو یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. سندھ مدرسہ اسکول نے ایسی شخصیات پیدا کی جنہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ مل کے تحریک آزادی کی تحریک شروع کی، اور جس کا ہم عملی جامہ 14 اگست کو سب نے دیکھ لیا تھا. اور یہ ان میں آپ کو نام بتاتا چلوں، جیسے سر عبداللہ ہارون ہے، سر شاہ نواز بھٹو ہے، اور سر غلام حسین ہدایت اللہ ہے. تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سندھ کی بمبئی سے علیحدگی کی تحریک شروع کی، جس کے بعد سندھ ایک الگ سندھ کی الگ حیثیت ہو گئی. اور سندھ اسمبلی میں جو قرارداد پیش کی گئی تھی پاکستان بنانے کی، جو اس وقت ضروری تھی کہ کوئی بھی ایک ایسا صوبہ جو مسلم اکثریت میں جو پاکستان بنانے کی قرارداد پیش کرے، تو قائد اعظم محمد علی جناح کے کہنے پر یہاں کے جو فارغ التحصیل طلباء تھے انہوں نے پاکستان بنانے کی سندھ اسمبلی میں قرارداد پیش کی اور پاکستان بن گیا. آپ لوگوں نے جیسے دیکھا، ابھی ہم اندر موجود تھے، ہم نے جو ہے پورا ٹور کروایا. مصطفیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، بڑا اچھا انہوں نے بتایا کہ کس طرح قائد اعظم سے متعلق جو ہیں چیزیں وہاں پہ رکھی گئی ہیں. ایک میوزیم بنا دیا گیا ہے جو میں سمجھتی ہوں یہ کافی اچھا انیشیٹو ہے کسی بھی یونیورسٹی کے لیے کہ وہ اپنے بانی کی، اپنی جو ہے ایلومنائز کی چیزیں اس طرح رکھے، اور دوسروں کے لیے معلومات حاصل کرنے کے لیے بڑا ایک اچھا ذریعہ ہے.